बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जावेद अहमद में चेयरमैन अल-जब्बार में एजुकेशन फाउंडेशन कराची से। मेरा ये व्लॉग आज फ़लस्तीन के हवाले से, बिलखुसूस गज़ा के हवाले से, जो 7 अक्टूबर से गज़ा में फ़लस्तीन में जो जुल्म की इंतहा कर दी गई है या हो चुकी है या अभी हो भी रही है, उसमें जिस तरह मुस्लिम उम्मा ने खामोशी का किरदार अदा किया, मेरे लिए ये कोई नई बात नहीं थी। मैंने अपने दोस्त अहबाब में, सर्किल में, तमाम दोस्तों से मैंने कहा था कि मुस्लिम उम्मा इस जंग में बिल्कुल भी शामिल नहीं होगी। उसके 2 रीज़न्स हैं। पहला रीज़न ये है कि बहुत ज़्यादा लोग ये सोच रहे थे कि शायद ईरान जो है इसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व होगा। मैंने दोस्तों से कहा था ईरान कभी इसमें शामिल नहीं होगा। उसकी रीज़न ये थी कि अमेरिका ने ईरान के ऊपर से 2016-17 में जो सैंक्शन लगाई थी वो हटा दी थी और ईरान आराम से अपना जो ऑयल है वो इंटरनेशनल मार्केट में सेल कर रहा था। एक तो ये रीज़न्स थी। दूसरी रीज़न मेरी ये थी बताने की कि मुस्लिम उम्मा बिलखुसूस OIC जो 57 ऐसी कंट्रीज़ हैं मुस्लिम ममालिक की, इसके हवाले से मुझे पता था कि ये कभी भी इस जंग में शामिल नहीं होंगे। उसका मेन रीज़न ये था कि जितने भी हमारे बड़े GCC कंट्रीज़ हैं, अरब कंट्रीज़ हैं जिसमें सऊदीया है, UAE है, वो तमाम लोग, इन तमाम लोगों ने प्री डिफाइंड एग्रीमेंट कर लिया था इसराइल को एक्सेप्ट करने का। और इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि पिछले 2 साल पेशतर UAE ने 5000 गोल्डन वीज़े जो थे जूइश को दिए थे। और फिर इसके साथ में एक दूसरी बात ये करूँगा, एज इकनॉमिक्स जो मैंने पढ़ा है, जो मैंने जाना है, जो देखा है, मैंने जोग्राफिकली जो मैं चीज़ें देख रहा था पिछले 20 सालों के अंदर, एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के तहत इसराइल का एक नया, बिल्कुल एक नया टेरिटरी उसको डिज़ाइन करके दिया गया है इनके अलाइंसेस ने, जिसमें ब्रिटिश है, फ्रांस है, US है और दूसरे नेटो कंट्रीज़ हैं, कि इसराइल को एक नया रोड मैप दिया गया कि आप फ़लस्तीन से लेके जॉर्डन से मिस्र से फिर ये आपका शुमाली इलाका जितना भी है, टर्की का जहाँ ये कर्द है, यहाँ तक का ये पूरा एक नया इसराइल जो है, ग्रेटर इसराइल का जो प्लान है, ये डिज़ाइन किया गया था आज से 25 साल पेशतर। और पिछले 2 महीने पेशतर UN के अंदर जो बाइडन, जो कि US के प्रेसिडेंट हैं अभी, और नेतन्याहू, ये इस चीज़ को डिस्कस कर चुके थे कि हम ग्रेटर इसराइल की तरफ जा रहे हैं और हमारा ये डिज़ाइन है और हम इस पे काम करेंगे। तो यकीनन कुछ चीज़ें अल्लाह ने अपने लोहे महफूज में लिख दी हैं जो कि होके रहेंगी। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है कि क़यामत तक मेरे उम्मत में से एक गुरु जो कि अर्ज़ मुक़द्दस यानी फ़लस्तीन के आसपास जो है वो बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत के लिए लड़ता रहेगा। और सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम ने जब पूछा कि वो कौन लोग हैं, कहा कि वो जो बैतुल मुक़द्दस के आसपास के जो लोग हैं, यानी फ़लस्तीन के आसपास। तो उसमें उर्दन भी है, शाम भी है, मिस्र भी है। ये तमाम लोग जो हैं बसर पैकार हैं। मगर इस वक्त मुस्लिम उम्मा जो किरदार अदा कर रही है, वो आज ये बात मैं बड़ा कैटेगोरीली ये बात मैं कर रहा हूँ। अब जो कुछ इसराइल ने करना था वो कर चुका है और आज के बाद मैं ये बात, अल्लाह हो सकता है मैं गलत हूँ, अल्लाह मेरी बात को बेहतर समझता है, मगर जो कुछ इसराइल अब कर चुका है, अगर आज के बाद इसराइल ने अगर ईरान पे भी हमला किया, खुदा न खास्ता, या तुर्की पे भी हमला किया, हम मुस्लिम ममालिक का यही रिएक्शन होगा जो फ़लस्तीन के हवाले से था। उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है, पाकिस्तान का मैं अपना आपको एक बता दूं, पाकिस्तान को इस तरीके से कर्ज़ों की दलदल में फंसा दिया गया है। अभी पाकिस्तान को $4 अरब की ज़रूरत थी तो सऊदीया की तरफ भागा कि जी हमें अपना रिज़र्व पूरा करना है, आप हमें $4 अरब दें। ये 2 हफ्ते पहले की बात है जब IMF पाकिस्तान में आया, उसने अपनी शराइत दी। पॉलिसी साज इदारे जो थे उन्होंने कहा जी ठीक है हम सऊदीया से पैसा ले लेंगे। अब पाकिस्तान अपने उन दोस्तों को देता है जो इसको बुरे वक्त में अपने रिज़र्व पूरा करने के लिए पैसे देते हैं, तो पाकिस्तान उनके कहने पे इस जंग में नहीं कूदा। और वो लोग जो GCC कंट्रीज़ के जो मुल्क हैं, जिसमें सऊदीया है, दुबई है, कतर है, ओमान और दूसरी बड़ी कंट्रीज़ हैं, ये इस वजह से जंग में नहीं कूदे कि इनके तमाम जो बिजनेसेस हैं, इनकी जितनी भी बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल जो कंपनीज़ हैं, उसका जो अलाइंसेस हैं वो सारा जूइश कंपनियों के साथ है। और इनका तमाम का पैसा FRB न्यूयॉर्क में जाता है,
ان تمام کمپنیز کا، جس کے یہ ملٹی نیشنل جو لوگ مطلب بڑی کمپنیز ہیں ان کی، یا سوئس بینک میں جاتا ہے، اور ان کو ڈر یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم نے فلسطین کی ہیلپ کی یا کسی بھی حوالے سے ہم اس جنگ میں کودے، تو امریکہ اس کے الائنسز جو ہیں ہمارے اوپر، ہمارے کنٹریز کے اوپر، جیسے شام میں الزام لگایا کہ جناب یہاں پر یہ ظلم ہو رہا ہے، یا لیبیا کے اندر قذافی کو، یا عراق کے اندر کہ جناب یہ کیمیکل ویپن بنا رہا ہے، اس طرح کا کوئی الزام لگا کے ہمارے اوپر بھی جو ہمارا پیسہ ہے، جو ہمارا تمام جو ہماری ریزروس ہیں، یہ فریز نہ کر لے یو ایس اور ان کے جو الائنسز ہیں۔ سب سے بڑی مین وجہ یہ تھی کہ یہ جتنی بھی ہماری کنٹریز ہیں، اسلامک کنٹریز ہیں، انہوں نے اس ڈر کی وجہ سے کہ ہمارے بزنسز، ہمارا ریزرو، ہمارا فنڈ، ہمارے پیسے، اس کو یہ فریز نہ کر دیں یا بلیک منی میں شامل نہ کر دیں، ان کو یہ ڈر تھا۔ دوسری سب سے بڑی بات OIC کا جو بھی اجلاس ہوا، اس اجلاس کے اندر صرف 3 کنٹریز تھی یا 4 کنٹریز میں شاید اگر غلط نہ ہوں تو اس کے اندر ایک ترکی تھا، ایک یمن تھا، اور انڈونیشیا، ملیشیا بھی اس میں شامل تھا۔ یہ 4 کنٹریز تھیں، ترکی، یمن، انڈونیشیا، ملیشیا، جو ابھی کرنٹ اجلاس ہوا ہے OIC کا۔ ان 4 کنٹریز نے کہا تھا کہ اسرائیل کے ساتھ ہم تمام اپنے سفارتی تعلقات اور بائیلیٹرل ایگریمنٹ، جس کے تحت یہ عرب کنٹریز جو تیل دے رہی ہیں اسرائیل کو اور اس کے الائنسز کو، وہ فوراً سے ختم کیا جائے، ڈسکنٹینیو کیا جائے۔ مگر اس کی ویٹو کیا، اس کی مخالفت کی سعودیہ نے، دبئی نے اور قطر نے۔ تو یہ بات یہیں ختم ہو گئی، اور یہی نظر آ گیا کہ آئندہ خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، کسی مسلم ملک پہ بھی حملہ کیا اسرائیل نے، تو یہی حال جو فلسطین میں ہم نے کیا ہے وہ اس کنٹری کے ساتھ ہوگا، اور اللہ بہتر جانتا ہے۔ دوسرا یہاں پر ایک اور چیز میں بتاتا چلوں کہ نیو ورلڈ آرڈر کے تحت 9/11 کا واقعہ ہوا، یہ پری ڈیفائنڈ تھا۔ اس کے بعد کووڈ ہوا، یہ بھی پری ڈیفائنڈ تھا۔ اس سے بہت سارے ملکوں کی اکنامکس کو کلیپس ہو گیا، اور اب ہم لوگ بالخصوص تیسری دنیا کے ممالک، ہم یہ دیکھتے ہیں ہم چائنا کی طرف جائیں یا رشیا کی طرف جائیں۔ اس وقت ہمارا جو CPEC کا منصوبہ تھا، اس کو انٹرنیشنل طاقتوں نے کوشش کی کہ یہ جو ہے کسی طور سے ختم ہو جائے۔ جب یہ نہیں رکا تو اب یہ حماس کا جو یا حماس نے حملہ کیا یا کروایا گیا، میں اس پہ ڈبیٹ میں نہیں جاؤں گا، یا اللہ کی طرف سے یہ چیز تھی، تو اب اسرائیل چونکہ آکوپائی ہو چکا ہے غزہ کے اندر، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، حماس اسٹیپ بیک ہو گئی ہے، اور اب وہاں سے ان کا پروگرام ہے کہ فلسطین کے پاس بھی دنیا میں اس وقت جو سب سے بڑے گیس کے ذخائر ہیں، یا تو یہ ایران کے پاس ہیں، قطر ہیں، یا پھر لبنان کی طرف ہیں۔ تو لبنان سے ایک گیس کی پائپ لائن چلے گی جو پورا ترکی تک، ترکی کے بعد یہ یورپ میں ڈائیورٹ ہوگی، کیونکہ رشیا نیٹو سے نکل چکا ہے۔ رشیا اور چائنا دونوں یہ کمیونسٹ بلاک ہیں، اور اس وقت خطے کا جو توازن ہے ایشیا کے اندر وہ چائنا کی طرف ہے، اور یہ پوری برٹش، جس میں یورپین کنٹریز، نیٹوز کے لوگ، اور چونکہ رشیا نیٹو سے بھی نکل گیا، اب رشیا انڈیپینڈنٹ ہے، اکیلا ہے یوکرین وار کی وجہ سے، کیونکہ رشیا کا جتنی بھی گیس تھی وہ یورپ جاتی تھی، یوکرین وار کے بعد وہ گیس ڈسکنٹینیو ہو گئی ہے۔ اب یورپ کو وہ گیس پوری کرنے کے لیے ایک جو گیس کی لائن ہے وہ فلسطین سے چلے گی، اور ترکی سے واپس یو ٹرن کر کے یورپ میں آئے گی، اور یہ پوری گیس ایران کے ذریعے ملے گی، قطر کے ذریعے ملے گی، اور فلسطین، لبنان سے